बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इज्जतमंदो तास दी सहाफ़ी दा खबर और द दीन फजल अस्तासर सो खबर को। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान, हर चीज की एक हद होती है। मौलाना फजलुर रहमान ने आज पाकिस्तान की माओ और पाकिस्तान की बहनों के ऊपर जो बहतान लगाया और अपने जहन की जो गंदगी और जो गुलाजत है उसका जो नमूना पेश किया, इसकी मिसाल पाकिस्तान की तारीख में आज से पहले नहीं मिलती। इज्जतमंद तास दी दा खबर और दली दावई چې د هر یو سیز او حد وي، مولانا فضل الرحمن صاحب هغه پاکستان په میندو خويندو باندې بهتان ولګو او د هغه په ذهن کې چې کم غلاظت او ګندګي و هغه چې کم درخاره کړه. نو زه دغه منافق میډیا والا دی جواب تر اعظم چې آی مولانا فضل الرحمن صاحب د پاکستان په میندو خويندو باندې په حقیقت کې چې کم د بهتان لګولې دي او کنه دا چې نه ده، بلکہ دغه منافق انسان جو कम ने मुनाफकत के और दरोग हुई। तासु दा वीडियो गोरी। नाम है जी शेख मोहम्मद शकील, मुल्तान से मैं आया हूँ। मेरा दावा यह है, मैं कहता हूँ इमरान खान को जो शेख मोहम्मद शकील वल्द इमरान खान नियाजी। तो आपका कहना है कि इमरान खान साहब जो हैं वो आपके वल्दियत के खाने में खान साहब का नाम लिखा जाए? हाँ जी, मैं कहता हूँ इमरान खान साहब, शेख शकील वल्द इमरान खान नियाजी। आपकी अम्मी क्या चाहती है इमरान खान के लिए? वो इमरान खान से शादी करना चाहती है, उनकी बहुत बड़ी फैन है, उनके क्रिकेट टाइम से। आपके अब्बा कुछ नहीं बोलेंगे? नहीं। मुझे अपने मर्द हजरत का जोश नजर नहीं आ रहा, आपको लेडीज को देख के भी जोश नहीं आ रहा। उसके अलावा दिल खुश हुआ तो दिल खुश होता तो कुछ कहने को दिल करता है, क्या कहेंगी आप? बहुत कुछ कहने को दिल कर रहा है। बेडरूम में आ जाए, बेडरूम में आ जाए, बेडरूम में आ जाए। आप सर्च कर रही हैं। आई लव यू सो मच। इमरान खान को बिल्कुल इस खुशी के मौके पे शादी करनी चाहिए और जोया अली से करनी चाहिए। मेरा नाम जोया अली है और बहुत एक्साइटेड हूँ मैं उनको लेके। अच्छा, मुझे ये बताएं कि मेकअप करवाने की क्या जरूरत है? वैसे भी तो जा सकती थी आप। देखिए, बात ये कि जैसे हमारे कायद खूबसूरत है ना, तो हम चाहते हैं कि अवाम भी खूबसूरत होके जाए और हम भी खूबसूरत लगे, और इसलिए और वैसे भी कैमरामैन जो होते हैं ना वो बड़ा जूम करके दिखाते हैं ना खूबसूरत लड़कियों को, तो मैं चाहती हूँ कि कोई कैमरामैन मुझ पे भी जूम करे और किसी का तो दिल लाए ना, और ना हो तो हमारे कायद ही एक नजर देख ले। इज्जतमंद तास दा वीडियो कतला पदी की दा यो कस कम दे दावई जी शेख मोहम्मद शकील वलद इमरान नियाजी, यानी द कम दे खपल प्लार निस्बत आगा इमरान खान तो को खपल प्लार प्रे खो दो और दागी फजे बांधे निस्बत इमरान खान तो को नो आया दा बेगैरतोब दे कने दे जे सड़ी खपल प्लार ये और दा खपल प्लार फजे बांधे बल चाहता निस्बत कई। नंबर 2 आया दा इस्लाम ने खिलाफ कार दे कने दे पे इस्लाम की दा इजाजत शते दे जे सड़े द खपल मोर प्लार फजे बांधे बल चाहता निस्बतों की दगरंगी دا یو زنانه پکې وای چې زما مور غواړي چې عمران خان زما سوادو کی، او دا نه خبره نه ده، دا وخت چې په کوم وخت کې عمران خان کرکټ کوو، نو یعنی د دې یو میړه او یو خاوند ژوندې او دا چې کوم دی غواړي چې عمران خان سوادو کی، دا به غیرتوب دی کنه دی. نمبر 3 دا یو زنانه وای چې عمران خان دی زما بیډروم تراشي، نو چې ستا بیډروم تراشي نو ته څه کول غواړې؟ نمبر 4 دا یو زنانه په سټیج باندې ولاړله چې وایي چې تاسو څنګه چې کم نه نوجوانان چې تاسو ته دلته جنکۍ موجود دی په تاسو کې چې کم د جذبه ناراضي، آی دا به غیرتوب دی کنه دی. دا بل زنانه دلته چې وایي چې په دې خوشاله کې د عمران خان ودو کې هغه د زما سو کې، آی دا ټول فحشان دي کنه دی. یو زنانه چې کم نه میک اپونه کوي او هغه په هغه کې سبق واس کې هغه تاسو اوریدله. نو عزتمن نو تاسو ته دې کم هغه فحاشي او به حیايي چې کوم د ښکارا کما مولانا فضل الرحمن صاحب هم په دغه ویډیوګانو باندې خبرې کړې دي. نو آیا دا ویډیوګانې دروغ دي؟ آیا دا الزام دی؟ آیا دا بهتان دی؟ دا حقیقت دی کنه دی؟ مولانا فضل الرحمن صاحب دا خطا وکړه چې هغه زمونږ په شان د ایډیټینګ ونه کو، تاسو ته چې کوم دغه ویډیوګان درونه خولې خو په میډیا باندې خو دغه پردي دي کنه، تاسو ته موږ دغه ویډیوګان درو خولې، تاسو چې کوم د بخپل وکتله چې آی مولانا فضل الرحمن صاحب دا دروغ لیدي، دا الزام لګولې دی، دا بهتان لګولې دی او که حقیقت ویلې دی. نن زمون په نوجوانان کې څومره فحاشي رااله، نن زمون په زنانو کې کم چې کم د فحاشي رااله، کم به حیايي پکې رااله، دا هغې چې کم د څوک تصور نشي کولی. نو دغه منافق میډیا والا چې دغه منافقت کې او دروغ وایي چې مولانا فضل الرحمن صاحب د پاکستان په میندو خویندو باندې چې کوم د بهتان ولګو، نو آیا دا حقیقت دی او که نه دی؟ دغه منافق ته چې کوم دا ویډیو ورسوي چې دغه منافق دا ویډیو وګوري او د حقیقت معلوم شي چې دا دروغ دی او که دا حقیقت دی. الله رب عزت زمون راضي شي. وما علينا الا البلاغ.